कहानी सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शाह, हम यहाँ क्यों आए हैं? ये किसका घर है? अबान शारेज के घर के सामने गाड़ी रुकते देखकर पूछने लगी। ये तुम्हारी बहन का घर है अबान। उसकी शादी हो चुकी है, अब वो यहाँ रहती है, शाह ने पुरसकून अंदाज में बताया। लेकिन अबान ये बात पुरसकून अंदाज में ना सुन पाई। कि आप ही की शादी होगी? ऐसे कैसे शादी कर सकती है वो मुझे बताए बगैर? अबान की आंखों में आंसू आ गए। कितने ख्वाब देखे थे उसने अपनी बहन की शादी के लिए, जो एक पल में चकनाचूर हो गए। प्रिंसेस प्लीज अब रोना मत शुरू कर देना। हर इंसान की लाइफ में कभी ना कभी ऐसे मोड़ आते हैं कि इस तरह के फैसले करने पड़ जाते हैं। गनवा की भी जिंदगी में ऐसा ही मोड़ आया था। अब तुम प्लीज इस बात को लेकर उससे नाराज मत होना। तुम मुझसे मिल रही हो और इसके बाद हम कराची जा रहे हैं। फ्लाइट जाने में सिर्फ 1 घंटा बाकी है। मैं नहीं चाहता कि तुम उदास यहाँ से जाओ। शाह ने ये कहते हुए दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा शाहरेज ने खोला। शाह को देखकर उसे कुछ अजीब लगा। इतना बड़ा शख्स उसके घर में क्या कर रहा है, जबकि पास खड़ी प्यारी सी लड़की की सिर्फ तस्वीर देखी थी उसने अभी तक। लेकिन उसे देखते ही वो फौरन पहचान चुका था कि ये गनवा की बहन अबान है। आओ अबान, तुम वहाँ क्यों खड़ी हो? अंदर आओ, गनवा अंदर ही है। उन्हें अंदर आने का रास्ता देकर गनवा को बताने चला गया। गनवा, यहाँ क्या कर रही हो? बाहर निकलो, बाहर अबान आई है तुमसे मिलने। शाहरेज ने आते ही झटका दिया। गनवा पहले तो बेयकीनी से उसके चेहरे की तरफ देखती रही, फिर कमरे से बाहर निकल गई। शाहरेज की बात सच थी। अबान और शाह बाहर सोफे पर बैठे थे। अबान गनवा को देखते ही फौरन भागकर उसके पास आई और गनवा ने बाहें खोलकर उसे अपने सीने से लगा लिया, जबकि उसके सीने से लगाकर अबान रोने लगी। आखिर इतने दिनों के बाद अपनी बहन से मिली थी। गनवा की आंखों में भी आंसू आ गए। सुनो, तुम इसे अपने कमरे में ले जाओ, वहां बैठकर तुम दोनों बातें करो, तब तक मैं। उसने शाह की तरफ इशारा किया। उसका इशारा समझकर गनवा को गुस्सा आने लगा। वो उस शख्स की मेहमान नवाजी करना चाह रहा था जिसने उसे उसकी बहन और उसके बाप को बर्बाद कर दिया। लेकिन फिलहाल वो कुछ नहीं बोली। उसे उस वक्त अबान से मिलने की खुशी थी। ये ना हो कि शाह को कुछ कहने पर अबान उससे दूर ना हो जाए। वो अबान को लेकर अम्मा के कमरे में आ गई। अबान, इनसे मिलो, ये है अम्मा, शाहरेज की मामा है। आप दोनों बातें करें, तब तक मैं उसके लिए कुछ बना के लाती हूँ। ये कहकर वो किचन में चली गई। अम्मा अबान से बातों में लग गई। शाहरेज शाह के पास आकर बैठा। शाह का फिलहाल किसी से भी बात करने का कोई मूड न था। उसने उसको बस इतना ही बताया कि उसे थोड़ी देर में निकलना है, आप लोग वापस जा रहे हैं। मेरा मतलब है अबान भी आप लोगों के साथ जाएगी। शाह ने हैरानगी से उसकी तरफ देखा। शाहरेज उससे इतनी नॉर्मली बात कैसे कर रहा था, जबकि शाहरेज 2-3 बार उसके ऑफिस में आया था, लेकिन शाह ने उससे मिलने से इनकार कर दिया। इससे पहले शाह ने सिर्फ 1 बार शाहरेज को फोन किया था। इसके अलावा आज तक उन दोनों में कोई बात ना हुई थी। हाँ, मेरी बीवी है, ऑफ कोर्स मेरे साथ जाएगी, शाह ने रूखे अंदाज में कहा। देखे शाह, लाला ने जो कुछ किया वो इसके लिए शर्मिंदा है। मैं मानता हूँ ये सब कुछ भुलाना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप अपने दिल में थोड़ी सी गुंजाइश पैदा करें। इस सब में अबान और गनवा की कोई गलती नहीं है। प्लीज़ अबान को सजा न दें। शाह ने हैरानगी से उसकी तरफ देखा। तो क्या ये सब कुछ जानता है? क्या लाला ने उसे सब कुछ बता दिया है? तुम्हें ये सब कुछ कैसे पता? शाह ने पूछा। जी, मुझे ये सब कुछ लाला ने बताया है, शाहरेज ने पुरसकून अंदाज में जवाब दिया। यानी कि तुम लाला के लाडले दामाद हो? उसने अपने काले करतूत तक तुम्हें बता रखे हैं। अच्छी बात है। सब कुछ जानने के बाद भी शाहरेज का लाला की सिफारिश करना शाह को अच्छा न लगा था। वो एक जलील इंसान है शाहरेज। मेरी तुमसे या गनवा से कोई दुश्मनी नहीं है। अगर मेरी गनवा से कोई दुश्मनी होती तो मैं उसके निकाह में तुम्हें फ़ोन करके ये ना कहता कि तुम्हारा वहाँ जाना ज़रूरी है। मुझे लाला से जुड़ी हर बात का पता है। हाँ, मैं तुम लोगों पर नज़र रखता हूँ। मैं जानता था कि तुम गनवा को पसंद करते हो, उससे शादी करना चाहते हो। अगर मेरे दिमाग में गनवा के साथ कुछ गलत करने का इरादा होता तो मैं उसके निकाह में तुम्हें नहीं भेजता। मैं जानता था कि तुम उस बुरे वक्त में उसका साथ दोगे, और मुझे ये भी पता था कि लाला जल्द अज जल्द गनवा की किसी के साथ भी शादी कर देगा। मैं मोहब्बत पर यकीन रखता हूँ शाहरेज, बस इसीलिए मैंने तुम्हें तुम्हारी मोहब्बत देने की कोशिश की।
جس میں کامیاب رہا ہوں۔ میں کسی کے ساتھ کچھ برا نہیں کرنا چاہتا۔ ہاں، میں ابان کے ساتھ ظلم کر چکا ہوں، لیکن اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ میرا پرسنل میٹر ہے۔ ابان کے ساتھ کی گئی زیادتی کا ازالہ میں ضرور کروں گا۔ وہ میری ہے اور ہمیشہ میری رہے گی۔ شاہ ہر معاملے میں بدل سکتا ہے، لیکن ابان کے معاملے میں نہیں، اور لالا اب اسے مجھ سے دور کرنا چاہتا ہے، جو میری برداشت سے باہر ہے۔ میں آپ کا احسان مند ہوں۔ آپ نے مجھے میری محبت دی ہے۔ میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گا، لیکن پھر بھی کہوں گا کہ اپنے دل میں لالا کے لیے تھوڑی سی گنجائش پیدا کرے۔ ابھی شاہ اس سے بات کر رہا تھا جب اس کا فون بجا۔ فون پر حمزہ تھا۔ ہاں حمزہ، ہم لوگ نکل رہے ہیں، تم لوگ ایئرپورٹ پہنچو، میں سیدھا ایئرپورٹ ہی آؤں گا۔ شاریز، ابان کو بلا دو، ہمیں نکلنا ہوگا۔ تمہارا جانا ضروری ہے کیا؟ یہی رکو میرے پاس، اگر تم کہو تو میں شاہ سے بات کرتی ہوں۔ نہیں آپی، شاہ نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ ہم واپس آئیں گے۔ میں بہت جلد واپس آپ سے ملنے آؤں گی اور آپ کو فون بھی کیا کروں گی۔ گنوا کو امید نہ تھی کہ ابان شاہ کے ساتھ پرسکون زندگی گزار رہی ہے۔ نہ جانے اس کے باپ نے ایسا کیا کیا تھا جس کی سزا اس کی بہن کو مل رہی تھی، لیکن یہ جان کر گنوا کو خوشی ہوئی کہ شاہ نے ابان کے ساتھ کچھ غلط نہ کیا تھا۔ ابان جاتے ہوئے بھی بہت روئی اور پھر شاہ ابان کو لے کر چلا گیا۔ وہ سیدھے ایئرپورٹ گئے تھے۔ ابان سارے راستے روتی رہی، لیکن شاہ نے اسے چپ کرانے کی کوشش نہ کی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اپنی بہن سے الگ ہونے کی وجہ سے بہت اداس ہے۔ گاڑی سے نکلتے ہوئے شاہ نے کسی کو فون کیا۔ انسپیکٹر لالا کو چھوڑ دو، تھوڑی دیر میں میرا وکیل آ کر اس کی ضمانت کروا دے گا۔ میں نے جو اس پر کیس کیا تھا وہ میں واپس لے رہا ہوں۔ ابان نے حیرانگی سے شاہ کی طرف دیکھا جو اپنا وعدہ نبھا رہا تھا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، تم لالا کو چھوڑ دو۔ پتہ نہیں انسپیکٹر ابھی کیا کیا بول رہا تھا، لیکن شاہ فون بند کر چکا تھا۔ چلو جان، حمزہ اور ارادیہ ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ اس نے ابان کی طرف دیکھا اور پھر ہاتھ پکڑ کر ایئرپورٹ کے اندر چلا گیا۔ ابان پہلی بار جہاز میں بیٹھنے کی وجہ سے بہت گھبرائی ہوئی تھی، جبکہ شاہ اس کی گھبراہٹ کو نوٹ کر چکا تھا۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ شاہ، ہم جب اگلی بار یہاں آئیں گے جہاز میں نہیں آئیں گے، بائی روڈ آئیں گے۔ ابان ہلکا سا منمنائی۔ جان، ہم دوبارہ یہاں کیوں آئیں گے؟ میں ہر بار تمہیں گھمانے ملتان تو نہیں لے کے آؤں گا۔ ہنی مون پہ میں تمہیں پیرس لے جانے کا پلان بنا رہا ہوں۔ پیرس بھی جہاز پہ جائیں گے؟ ابان نے معصومیت سے پوچھا۔ نہیں، تانگے پر، شاہ نے شرارت سے کہا۔ کیا سچی؟ میں بیٹھی ہوں تانگے پر، بہت مزہ آتا ہے، ابان نے ایکسائٹمنٹ میں کہا، جس پر شاہ کا کہکا بے ساختہ تھا۔ پرنسس پیرس کو یہاں 1-2 گھنٹے کے فاصلے پر نہیں ہے، بلکہ ایک الگ ملک ہے۔ آف کورس ہم جہاز پر جائیں گے۔ تم نے کبھی پیرس کے بارے میں نہیں سنا کیا؟ شاہ نے سمجھاتے ہوئے کہا۔ اس میں ہنسنے والی کون سی بات؟ کرکٹ ٹیم میں پیرس کی کوئی ٹیم ہی نہیں ہے، تو مجھے کیسے پتا چلے گا؟ اور نہ ہی کسی بک میں اس کا ذکر ہے، ابان نے معصومیت سے کہا۔ تم کرکٹ دیکھتی ہو؟ شاہ نے مسکرا کر پوچھا۔ ایک وقت تھا جب شاہ کرکٹ بہت شوق سے دیکھتا تھا۔ وہ اور حمزہ کوئی بھی میچ مس نہیں کرتے، لیکن پھر دونوں ہی بزنس میں اس حد تک ڈوب گئے، واپس کرکٹ دیکھنے کا بھی موقع نہ ملا۔ ہاں، میں تو سارے میچ دیکھتی ہوں۔ اس کے بعد ابان شروع ہوگی۔ اس نے کرکٹ کی الف سے بے تک ساری ہسٹری بتا دی، جس کی وجہ سے ابان کا جو ڈر جہاز میں بیٹھنے کا تھا وہ کم ہو گیا۔ نہ تو ابان کی باتیں ختم ہونے میں آ رہی تھی اور نہ ہی شاہ چاہتا تھا کہ وہ اپنی باتیں ختم کرے، کیونکہ آج ابان نے پہلی بار کھل کر شاہ سے اتنی ساری باتیں کی تھی۔ شاہ بہت ہی دلچسپی سے اس کی باتیں سن رہا تھا۔ جو کچھ وہ جانتا تھا اس پر بھی اس طرح ریئیکٹ کر رہا تھا جیسے اسے کچھ پتا ہی نہیں۔ اس کے اس طرح سے ریئیکٹ کرنے پر ابان اور ایکسائٹڈ ہو کر بتانے لگی۔ شاہ کا دل چاہا کہ یہ سفر کبھی ختم ہی نہ ہو، اس کی پرنسس ایسے ہی اس سے باتیں کرتی رہی۔ شاہ، گنوا آپی سے وعدہ کیا ہے کہ میں واپس آؤں گی۔ ہم پیرس سے واپس آئیں گے تو واپس ملتان آئیں گے آپی سے ملنے کے لیے۔ بات کرتے ابان ایک سیکنڈ کو رک کر اس کے چہرے پر دیکھنے لگی، جہاں کوئی خراب تاثر نظر نہ آئے۔ ہم واپس آئیں گے نا شاہ؟ ابان نے معصومیت سے پوچھا۔ ہاں ضرور آئیں گے۔ تم یہ چھوڑو، مجھے یہ بتاؤ کہ تمہارا فیورٹ کرکٹر کون سا ہے؟ اسے خاموش پا کر شاہ نے اسے ایک بار پھر سے باتوں میں لگانا چاہا، جس پر ابان میڈم تو پھیل ہی گئی۔ ایک بار پھر سے شروع ہوگی۔
پیارے دوستو، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ شکریہ۔